हमारे जो स्टेट में जो ये बड़ी पुरानी पार्टियां इतना झूठ बोलते हैं, और झूठ सिर्फ इनका होता है कि भाई किस तरीके से सरकार खुलेआम हर आदमी को मालूम है, जिसने भी वोट दिया है उन्होंने सुना कि भाई इन्होंने कहा था बिजली पावर फ्री कर। इस कश्मीर में इस वक्त 1 लाख से ज़्यादा ऑफिशियल बैठे हैं, वो भी सारा काम इन डेली वेजेस की ओर बढ़ा देते हैं। आप इनसे बात करिए, ये काम है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे वो कोई भी इवन ये जो बिजली का महकमा है, उसमें बहुत से लोगों की मौत भी हो गई जो करंट से लग के मर गए, बट वो रेगुलर एम्प्लॉय नहीं थे, वो कैजुअल्स थे। आप देख रहे हैं कश्मीर सहाफ़त, मेरे साथ मैं फ़हीम अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इस वक्त असेंबली का सेशन चल रहा है और साथ ही साथ काफ़ी सारे मुद्दे जो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने सरकार बनने से पहले लोगों के सामने लाए थे, उसके बाद इलेक्शन भी हुए और इलेक्शंस के साथ साथ पदों पे भी बिठाया गया नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर्स को, लेकिन कहीं ना कहीं अवाम अभी भी नाराज़, चाहे मुलाजमीन की बात करे चाहे आम इंसान की बात करे। कहीं ना कहीं सरकार ने अभी मैनिफेस्टो में तो काफ़ी सारे मुद्दे उठाए, काफ़ी सारी बातें भी की, लेकिन कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर के लोग क्यों नाराज़ हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस। मेरे साथ इस विषय पर बात करने के लिए सीनियर पॉलिटिकल लीडर जगमोहन राणा जी है। सर, बहुत बहुत शुक्रिया। डेलीवेजर्स का मसला आज असेंबली में जो है वहीदुर रहमान पररान ने बिल लाई थी और उसके साथ साथ उन्होंने मैनिफेस्टो में काफ़ी सारे मुद्दे जो है वो रखे गए थे जब नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बनी थी। क्या कुछ कहेंगे? देखिए, बात शुरू होती है जब नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक मेंबर पार्लियामेंट चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला के घर के बाहर एक धरना लगाते हैं, जिसमें डेली वेजर्स उसके साथ वहाँ गए और उन्होंने रेगुलराइजेशन की बात की। लेकिन सरकार ने एक कमेटी बनाई, 6 मेंबर कमेटी, जिसमें चीफ सेक्रेटरी डुडू साहब उसको हेड किया, और कोई रिपोर्ट उन्होंने पेश की जो पब्लिक में आम नहीं की गई। वो क्या उन्होंने रिकमेंडेशंस की वो सरकार जानती है या चीफ सेक्रेटरी साहब जानते हैं। पर सवाल ये है कि डेली वेजर्स कश्मीर में इस वक्त 1 लाख से ज़्यादा काम कर रहे हैं, और सरकार उन्हीं के भरोसे पर जो है इस वक्त चल रही है। क्योंकि आप किसी भी डिपार्टमेंट में चले जाइए, आप देखेंगे नॉर्मल गवर्नमेंट एम्प्लॉय इतना काम नहीं कर रहा है जितना जो ये डेली वेजर काम कर रहा है। इवन जो ऑफिशियल बैठे हैं वो भी सारा काम इन डेली वेजेस की ओर बढ़ा देते हैं। आप इनसे बात करिए, ये काम कर देंगे, चाहे वो मेडिकल है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, चाहे वो कोई भी इवन ये जो बिजली का महकमा है, उसमें बहुत से लोगों की मौत भी हो गई जो करंट से लग के मर गए, बट वो रेगुलर एम्प्लॉय नहीं थे, वो कैजुअल्स थे। और आप ये देखिए कि इस वक्त हमारी स्टेट में जितनी भी पीस अमन कायम करने के लिए जो सेंट्रल सरकार की और स्टेट सरकार की उनके कहने के मुताबिक एक प्रायोरिटी है, जो उसमें काम कर रहे हैं जिसको हम एसपीओज कहते हैं, वो भी हज़ारों की तादाद में हैं, और वो अपनी जान पर पिछले 10-12 सालों से ज़्यादा ही होगा खेल के इनकी हेल्प करते हैं। अभी हमने खुद भी देखा है, जब भी कहीं इनका मुकाबला इनकाउंटर जो होता है मिलिटेंट्स के साथ या किसी जगह भी, वहाँ सबसे पहले आगे ये लोग जो एसपीओज हैं उनको झोंक देते हैं। वो जाके वहाँ पहले एक पोजीशन बना के लड़ते हैं, उसके बाद फिर सिक्योरिटी फोर्स जाती है, और वो लोग भी आज तक रेगुलराइज नहीं किए। मेडिकल डिपार्टमेंट में आप देखिए, आज इंजेक्शन लगाने वाला या नर्स जो है, इवन एजुकेशन डिपार्टमेंट में भी सब जगह ये लोग जो हैं ज़्यादा काम कर रहे हैं, बट आप रेगुलराइज क्यों नहीं कर रहे हैं? इवन जो ये डेली वेजर्स हैं, बहुत से ऑफिशियल और मिनिस्टरों के घरों में एज हेल्पर लगे हुए हैं। ये कौन सी बात है कि आप इनको रेगुलराइज नहीं करेंगे? आखिर ये ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे, क्योंकि इनकी एज भी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अगर ये छोड़ना भी चाहे, आप छोड़ के जाएंगे कहाँ?
پر سرکار نے اگر ان کو کیجول لیا ہے سرکار کا کام چلانے کے لیے, آج سرکار کیوں نہیں ان کو ریگولرائز سر کرتی؟ یہاں پہ آپ کو روکنا چاہوں گا کیونکہ نیشنل کانفرنس نے جب الیکشن لڑا تھا تو عمر صاحب نے کہا تھا کہ 1 لاکھ نوکریاں دیں گے, سلنڈر دیں گے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو بجلی کا بل ہے وہ میٹر سسٹم جو ہے وہ ختم کیا جائے گا. لیکن حال ہی میں جو ان نے ایک بیان دیا تھا میٹر کو لے کے کہ میٹر ہر ایک گھر میں لگے گا, تب جا کے پھر ہم 100 یونٹ جو ہے فری دیں گے ہم, تو کس کو ملے گا کس کو نہیں. تو کیا نہیں, میں تو صفائی سے ہمیشہ کہتے آیا ہوں یہ پولیٹیشین اور خصوصاً ہمارے جو اسٹیٹ میں جو یہ بڑی پرانی پارٹیاں ہیں اتنا جھوٹ بولتے ہیں, اور جھوٹ صرف ان کا ہوتا ہے کہ بھائی کس طریقے سے سرکار ان کے پاس آ جائے. اور ان لوگوں نے کھلے عام ہر آدمی کو معلوم ہے جس نے بھی ووٹ دیا ہے انہوں نے سنا کہ بھائی انہوں نے کہا تھا بجلی پاور فری کر دیں گے. ارے فری کیا, ریگولر بجلی بھی دے دیجیے, وہ بھی بڑی بات ہے. پر ایسا جھوٹ کہہ کے لوگوں سے ووٹ حاصل کرنا یہ ایک بے ایمانی سے مطلب کم نہیں ہے, یہ بہت بڑی دھوکہ دہی ہے جو لوگوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں. خالی ووٹ لیتے ہیں اس کے بعد بات ہی نہیں کرتے. ایون یہاں تک میں نے سنا دوسرے این سی کے جو ممبر پارلیمنٹ ہے الطاف صاحب, انہوں نے بھی پرسوں یہ کہہ دیا ہے کہ چیف منسٹر بیان بازی جو ہے سوچ وچار کر کے دیں. ان کا بیان ابھی کئی میڈیا کے اس میں آیا ہے کہ صاحب یہ جو بیان بازی بجلی کے اوپر انہوں نے کی ہے یہ غلط بیان بازی کی ہے. انہوں نے اسس نہیں کیا کیا ان کے پاس وہ طاقت ہے وہ فری بجلی پبلک کو دے سکتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں پبلک کو بہکانے کی چیزیں ہیں. میں تو پبلک اور نوجوانوں سے یہی کہوں گا کسی بہکاوے میں مت آئیے اور کسی بہکاوے کا انتظار مت کیجیے. اپنی زندگی کی راہیں ڈھونڈیے اور اپنا راستہ بنائیے, محنت کریے, آگے بڑھیے. ورنہ یہ سرکار اور یہ پولیٹیشین آپ کو نہ گھر کا رکھیں گے نہ گھاٹ کا رکھیں گے. ان کے بھروسوں پر آپ اپنی زندگی کو مت چھوڑیے اور اپنی زندگی کو خراب مت کریے. یہ پہلے بھی دھوکہ دیتے آئے ہیں, آپ کو معلوم ہے. مطلب میں اب کتنا گناؤں گا بار. ان کے ایم پی تھے تو انہوں نے ایک طرفہ بیان دیا ہے اب نیشنل کانفرنس کے اوپر کہ نیشنل کانفرنس لوگوں کے وعدے پورے نہیں کر سکتی. حال ہی میں کل ایک میڈیا آؤٹ لیٹ پہ ایک بیان آیا تھا اس کے دونوں ممبر پارلیمنٹ کی بات کر رہا ہوں. ایم پیز کوئی چھوٹی بات نہیں, وہ پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں اور ان کو نمائندگی این سی کا مینڈیٹ ہے, این سی نے ان کو آگے لایا. اگر آج وہ اپنے لیڈر کی بات لیڈر کے خلاف کہہ رہے ہیں کہ صاحب آپ سوچ کے بیان دیجیے, آپ کیا بیان دے رہے ہیں, یا تو یہ نشے کے پولیٹیکل پاور کے نشے میں اتنے ہو گئے ان کو معلوم نہیں ہے کہ کہنا کیا ہے اور کرنا کیا ہے. تو نیچرلی آپ دیکھیے ہم کیا بولیں گے, ہمارے پر کوئی الزام یہ نہ لگایا کہ ہم مخالفت کر رہے ہیں. ارے بھائی آپ کے 2 ممبر پارلیمنٹ کیا بول رہے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ چیف منسٹر جو بول رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے. رون اللہ تو بالکل کھل کے سامنے آئے. انفیکٹ ہی لیڈ دا فرسٹ ایجیٹیشن جو چیف منسٹر کے گھر کیا. اس سے بڑھ کر اور کیا کہہ سکتے ہیں. میں جاؤں گا تو شاید ایجیٹیشن کرنے تو مجھے اٹھا کے جیل میں بھر دیں گے. تو آپ کا ایم پی آ کے آپ کو جگا رہا ہے, یاد دلا رہا ہے کہ آپ نے کیا بھروسہ دیا لوگوں کو, کس بات پر آپ نے ووٹ لی ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں پبلک کے سامنے, پبلک سب جانتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ کب جاگیں گے اور یہ کب اپنے آپ کو درست کریں گے. میں تو بار بار یہی کہتا ہوں. عمر صاحب کہتے ہیں ابھی 5 سال کر دیجیے آپ. عمر صاحب کہتے ہیں ابھی 5 سال ہے, تھوڑا سا وقت دے دیجیے. 5 سال تک کرکٹ کھیلتے رہیں گے میدانوں میں, لوگوں کے کام نہیں کریں گے. کس کے لیے لوگوں نے چنا ہے؟ لوگوں کو بھروسہ انہوں نے پہلے دلایا اور پھر لوگوں نے بھروسہ ان پر کیا اور آج بھروسہ ان کا ٹوٹ گیا ہے. اور یہ صاف ہے سامنے. چیف منسٹر بھی آج وہ کئی میڈیا میں دیکھا کہ 2 بیان ان کے الیکشن سے پہلے کے رکھے ہیں اور دوسرے آج کے بعد رکھے ہیں. ایسی بات کیوں کہیں گے؟ میں آج کل میں کوئی پارٹی بنا کے لوگوں کو یہ کہہ دوں کہ میں یہاں 2 لاکھ لوگوں کو نوکریاں دے دوں گا تو لوگ مجھے ووٹ دیں گے, تو میں کیا دھوکہ نہیں دے رہا ہوں؟ مجھے لگتا ہے کہ ایسے لوگوں پر لیگل ایکشن ہونا چاہیے, ایسے لیڈروں پر کارروائی ہونی چاہیے. کورٹ شوڈ ٹیک سو ماٹو آن دیز سچ کیسز کہ آپ لوگوں کو بہکا کے جھوٹ کہہ کے آپ الیکشن جیت کے آپ حکومتیں لے لیں گے اور لوگوں کو دھوکہ دیں گے. یہ دھوکہ بازی ہے ساری, یہ چھوڑیں سارا کچھ. بٹ میں اپیل ساتھ نوجوانوں کو کہتا ہوں, ڈونٹ ٹرسٹ دیز پیپل. They had been lying all along for last 30-40 years. Sometimes they ask for Article 370, sometimes they ask for bigger autonomy, sometimes they ask for so many things. Don't trust them. Please, اس سے آپ لوگوں کی لائف جو ہے خراب ہو رہی ہے. اپنا کام کریے, محنت کریے اور ان لوگوں سے الگ کیجیے. اور
बेटर है कि यू चेंज द लीडरशिप, कम यंग पीपल शुड, पढ़े लिखे लोग सामने आ जाएं. आखिर में सर आपसे जानना चाहूँगा, हाल ही में राज्यसभा के इलेक्शंस हुए और जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 3 सीटें हासिल की और जो एक सीट है वो बीजेपी ने हासिल की, तो ये वो तो एक अंडरस्टैंडिंग है सीधी. ये तो बीजेपी और एनसी की अंडरस्टैंडिंग है, गेम है दोनों की, ये तो साफ पता है सबको. मैं तो इतना भी कह चुका हूँ कि जब आर्टिकल 370 उठाना था तो उससे पहले प्रधानमंत्री ने इन तीनों लीडरों को नेशनल कॉन्फ्रेंस को बुलाया गया अपने घर में, उनसे कहा गया भाई हमने ऐसी एक्शन करनी है. उन्होंने कहा आप कीजिए, हाथ जोड़े हैं, पर हमें नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर बना दीजिए, क्योंकि डॉवल के वर्ड्स हैं, योर नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर विल बी उमर अब्दुल्ला. आप हिस्ट्री को देखिए, ऐसी सच्चाई बातें. आखिर हम अनपढ़ आदमी थोड़ी हैं, ग्राउंड पर बैठे हैं, ये सब चीज़ें हमारे सामने. बट लोगों को धोखा मत दीजिए, लोगों को धोखा देना छोड़िए, सच बोलिए. जो भी कुछ है यहाँ, ऐसे लोगों को धोखा दे के आप लोगों की जो ज़िंदगी है उसको ख़राब करने की ओर ले जा रहे हैं. ये इन्हीं चीज़ों से यहाँ मिलिटेंसी पैदा हुई, इन्हीं चीज़ों से यहाँ के हालात ख़राब हुए. आप सच बोलिए, लोग समझेंगे, मगर आप सच बोलने की आपको आदत नहीं, क्योंकि आपको पावर चाहिए. पावर आप झूठ कहने से ही ले लेंगे, और लोगों का बहकाइए मत. बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए थे सीनियर पॉलिटिकल लीडर जगमोहन राणा जी. इनका यही कहना है कि लोगों के सामने जो है सच्ची बात रखनी चाहिए. एक लीडर को जो कौम की जो है सच्ची बात रखनी चाहिए. एक लीडर को जो कौम की जो तर्जुमानी करता है उसको सच बोलना चाहिए, ना कि झूठ का सहारा लेकर लोगों के मुस्तकबिल के साथ खेलना चाहिए. फ़िलहाल के लिए आप मुझे दीजिए इजाज़त. आप देखते रहिए कश्मीर सहाफ़त.